जिन्स बदलने वाली नर्स रहीमा जो 200 से ज्यादा औरतों और पैदा होने वाली लड़कियों को लड़का बना चुकी है, ये सब कैसे करती है, जानकर आपके भी होश उड़ जाएं। सक्खर का अनोखा वाकया। मेरा नाम डॉक्टर नाजिया है। मेरा ताल्लुक सक्खर से है। हमारे खानदान को डॉक्टरों का खानदान कहा जाता था, क्योंकि हमारे खानदान में पिछले 20 सालों में ऐसा कोई नहीं था जो डॉक्टर ना बना हो। मेरे अपने बड़े 2 भाई डॉक्टर थे। एक लंदन में डॉक्टरी के फराइज सरंजाम दे रहा था और दूसरा कराची में। मेरी दोनों भाभियां भी डॉक्टर थीं। शुरू शुरू में मेरा पेंटर बनने का शौक था और मैं फाइन आर्ट्स में अपनी पढ़ाई को जारी रखना चाहती थी, मगर पूरे खानदान को जब पता चला तो हर तरफ थू थू होने लगी कि ये लड़की डॉक्टर क्यों नहीं बन रही, ये हमारे खानदान का रिकॉर्ड खराब कर देगी। ऐसा आज तक नहीं हुआ तो अब कैसे हो सकता है। सबने बातें कर करके मुझे इतना मजबूर कर दिया कि मेरे पास और कोई चारा नहीं रहा था कि मैं डॉक्टर बन जाऊं। मेरा रिश्ता खाला के यहाँ बचपन से ही तय था, इसलिए मेरे मंगेतर ने भी साफ कह दिया कि मैं डॉक्टर बन रहा हूँ। अगर तुम डॉक्टर बनोगी तभी मेरी और तुम्हारी शादी हो पाएगी। इसलिए मुझे अपनी मर्जी के बरखिलाफ डॉक्टर बनना पड़ा। मैंने तालीम मुकम्मल करते ही सक्खर के एक अस्पताल में हाउस जॉब शुरू कर दी थी। मेरी जॉब बहुत अच्छी जा रही थी और अब मैं भी अपनी जॉब से बहुत खुश थी। ये सक्खर का सबसे बड़ा गवर्नमेंट अस्पताल था और यहाँ बड़ी तादाद में दूर दूर से लोग इलाज करवाने की गर्ज से आते थे। मेरा ताल्लुक शोबा गायनी से था। एक गायनाकोलॉजिस्ट होने के नाते मेरा काम औरतों का इलाज करना और डिलीवरी वगैरह करवाना था। शुरू शुरू में तो वहाँ का माहौल बहुत अजीब लगा, मगर फिर आहिस्ता आहिस्ता मैं आदी होती गई। मैं जब भी किसी को बेटी पैदा होने की खबर देती तो जाने क्यों उसका मुंह बन जाता, जैसे उसे ये खबर पसंद ना आई हो। इसके बरक्स लोग बेटे की पैदाइश पर मिठाइयाँ बांटते ना थकते थे। मुझे वहाँ काम करते दूसरा साल था जब पहली मर्तबा मेरे हाथों से एक ऐसे बच्चे की पैदाइश हुई जो ना लड़का था और ना लड़की, यानी वो बच्चा ख्वाजा सरा था। मैं कांप कर रह गई कि इस खबर को जब मैं इस बच्चे के वालिदैन को बताऊंगी तो वो क्या रिएक्ट करेंगे, जाने क्या सीन क्रिएट करेंगे। मुझे पिछले बरस का वाकया बहुत अच्छे से याद था जब मेरी एक सीनियर डॉक्टर दोस्त ने एक औरत की डिलीवरी करवाई तो बच्चा ख्वाजा सरा था। जब ये बात उसके वालिदैन को बताई गई तो उन्होंने बहुत हंगामा किया और शोर मचाया कि डॉक्टर ने बच्चा बदल दिया है। बहुत ही तमाशा लगा था। वो अनपढ़ किस्म के लोग थे और बड़ी मुश्किल से वो मामला रफा दफा हुआ था, वरना तो वो अस्पताल और इस डॉक्टर के खिलाफ केस करने वाले थे। मुझे ये सब याद करके पसीना आ गया। मैं सोच में पड़ गई कि अब मैं क्या करूं। मैं मशवरे के लिए हेड डॉक्टर के पास गई और उसे सारे मसले से आगाह किया तो वो बेफिक्री से बोली, नर्स रहीमा को बोलें, वो सारा मामला संभाल लेगी। मैं कश्मकश और उलझन में खड़ी रही कि एक नर्स भला इस मामले को कैसे संभाल सकती है। मुझे खड़ा देखकर डॉक्टर ने फाइल से नजरें हटाई और कहा, डोंट वरी, वो ऐसे मामलात को बहुत अच्छे से हैंडल कर लेती है। उसके पिछले अस्पताल की बहुत अच्छी रिपोर्ट आई है मेरे पास। आप जाकर नर्स रहीमा को बच्चा दें और जादू देखें। मैं हैरत के मारे कुछ न कह पाई और नर्स रहीमा को बुलवाया। वो एक 40 साल के लगभग पक्की उम्र की औरत थी और नर्सिंग में वसी तजर्बे की हामिल थी। पहले वो किसी और गवर्नमेंट अस्पताल में काम करती रही थी और अभी 1 माह पहले ही ट्रांसफर करवाकर हमारे अस्पताल आई थी। अब पता नहीं वो इस मामले को हल कर सकती थी या नहीं, मगर मैंने उसे बच्चा देते हुए कहा कि वो अब जो करना है करे। मैं तो उसे बच्चा देकर अपने कामों में मसरूफ हो गई, क्योंकि आज के शेड्यूल में 5 डिलीवरी केसेस थे और ये दूसरा केस था। मुझे नहीं पता चला कि बाद में क्या हुआ क्या नहीं। नर्स रहीमा ने कैसे इस मसले को हल किया, मगर आखिरी केस निपटाकर जब मैं थक हार कर जब चूर होकर आराम की गर्ज से डॉक्टर्स रूम में आई तो मेज पर मिठाई का डब्बा देखकर चौंक गई। अमूमन मिठाई हमारे पास तभी आती थी जब किसी के यहाँ लड़के की पैदाइश होती थी, और आज तो सारी लड़कियां हुई थी और मैंने खुद देखा था कि पैदा होने वाली लड़कियों के घर वालों के मूड कैसे खराब हो गए थे। एक लड़की का सुनकर तो फिर मिठाई का सवाल ही पैदा नहीं होता था। मैंने डब्बा खोलते हुए मुलाजमा को आवाज देकर बुलाया और उससे पूछा कि ये मिठाई कहाँ से आई। कहने लगी, डॉक्टर साहिबा, केस नंबर 2 के वालिदैन देकर गए हैं। ये सुनकर मिठाई का टुकड़ा मेरे हलक में ही फंस गया। केस नंबर 2 के यहाँ तो तीसरी जिन्स का बच्चा पैदा हुआ था। फिर ये सब क्या था? वो मिठाई बांटते फिर रहे थे। मुझसे ये बात हजम न हुई तो उससे कहा,
नर्स रहीमा को बुला कर लाएं। थोड़ी देर बाद नर्स रहीमा आई तो मैंने उससे पूछा, सिस्टर आपने ऐसा क्या कह दिया इस बच्चे के वालिदैन को कि वो इतने खुश हो गए और बगैर कोई हंगामा किए खामोशी से चले गए। वो पुरस्कार अंदाज में मुस्कुरा दी और कहा, छोड़ें डॉक्टर साहिबा, आप आम खाएं, गुठलियां क्यों गिन रही हैं? आइंदा भी कोई मसला हो तो बिला झिझक बता दीजिएगा। वो कहकर चली गई और मैं सोचती रह गई कि उसने ऐसा क्या किया होगा। मुलाजमा सरगोशी में बताने लगी, ये नर्स रहीमा बहुत मजहबी घराने से ताल्लुक रखती हैं। शायद उन्होंने कोई वाज सुनाया होगा और कोई लेक्चर दिया होगा, तभी उसके वालिदैन खुश हुए होंगे। मैंने कहा, हाँ यही हो सकता है। नर्स रहीमा की ड्यूटी सुबह वाली गायनी डॉक्टर के साथ होती थी और मैंने देखा था और सुना भी था, डॉक्टर के आधे से ज्यादा काम तो वही निपटा देती थी। कभी कभार तो डिलीवरी ही वो कर देती थी और डॉक्टर खुद आराम से मजे से कमरे में बैठी होती। गवर्नमेंट अस्पताल था, कौन सा कोई पूछने वाला था। वो ऐसे अंदाज में बच्चों को उनके वालिदैन के हाथों में देती थी और ऐसे तरीके और सलीके से बात करती थी कि वो खुशी से मिठाई बांटने लगते थे। मुझे बहुत तजस्सुस था कि आखिर क्या राज है, वो ऐसा करती क्या है, क्या कहती हैं कि बेटे वाले क्या बेटी वाले भी हंसी खुशी घर को लौटते हैं। मैंने कई बार उससे पूछने की कोशिश की मगर वो हर बार टाल जाती थी। कहती थी, डॉक्टर साहिबा जिस दिन मैंने ये राज खोल दिया उस दिन मैं किसी काम की नहीं रहूंगी, इसलिए ना पूछा करें। मैंने भी पूछना छोड़ दिया। इन्हीं दिनों सुबह की शिफ्ट वाली डॉक्टर को दूसरे अस्पताल में ऑफर हुई तो वो वहाँ चली गई और मेरी ड्यूटी सुबह के वक्त लग गई। सच बताऊं तो मेरी बड़ी ख्वाहिश थी कि नर्स रहीमा के साथ मेरी ड्यूटी लग जाए और अब जब लग गई तो मेरे भी मजे आ गए। मेरा बोझ बहुत ही ज्यादा हल्का हो गया था। नॉर्मल डिलीवरी तो वो खुद ही कर लेती थी। हाँ, जब ऑपरेशन होता तो खुद मुझे जाना पड़ता था। नर्स रहीमा खुद ही बच्चों को उनके वालिदैन को दे आती और जो भी जरूरी बात करनी होती वो कर लेती। मैं भी खुश थी और वो भी। उसने मुझसे कभी नहीं कहा था कि मैं ये काम नहीं कर सकती। अक्सर मैं उसे थोड़े बहुत पैसे भी दे देती कि बेचारी मेरा इतना काम करती है। एक दिन हुआ कुछ यूं कि मैंने अस्पताल में उसी जोड़े को देखा जिनके ख्वाजा सरा बच्चे की पैदाइश हुई थी। मेरे हाथों वो नर्स रहीमा के बारे में पूछते फिर रहे थे। फिर मैंने देखा कि नर्स रहीमा उन दोनों को लिए मोहतात नजरों से इधर उधर देखते हुए एक कोने में ले गई और जाने क्या कहा। थोड़ी देर बाद मैंने देखा कि रहीमा उस औरत और बच्चे को लेकर एक कमरे में चली गई और वो मर्द बाहर ही खड़ा रह गया। मैंने उस मर्द को पास बुलाया और कहा, आप वही है ना जिनके यहाँ ख्वाजा सरा बच्चे की पैदाइश हुई थी और मिठाई भी बांटी थी आपने? मेरी बात सुनकर वो कहने लगा, डॉक्टर साहिबा तौबा करें, मेरे यहाँ क्यों हिजड़ा पैदा होगा, मेरे घर बेटा पैदा हुआ है। नर्स रहीमा ने कहा था कि जब भी बच्चे को कोई मसला हुआ तो वो मुफ्त में इलाज कर देंगी। मैं तो ये सुनकर दंग रह गई। वो शख्स किसी तरह मानने को तैयार ही नहीं था कि उसके यहाँ बेटा या बेटी पैदा नहीं हुई। मेरे ज्यादा इसरार पर गुस्से से कहने लगा, डॉक्टर साहिबा बस करें, आपको कोई गलत फहमी हुई है। मैं गुस्से में उस कमरे की तरफ बढ़ी जहाँ रहीमा उस औरत और बच्चे को लेकर गई थी। मैं अंदर जाते जाते रुक गई। वो औरत रहीमा को कुछ पैसे दे रही थी। मैं हैरान रह गई। ये गवर्नमेंट अस्पताल था, ऐसे कैसे नर्स रहीमा किसी से पैसे ले सकती थी? मगर जब देखा कि उसने नहीं मांगे तो उस औरत ने खुद दिए हैं तो मैं खामोशी से चली आई। ड्यूटी के खत्म होने के बाद मैंने कहा, रहीमा वो जोड़ा वही था ना जिनके यहाँ तीसरी जिन्स के बच्चे ने जन्म लिया था? मेरे पूछने पर कुछ लम्हे को तो वो चुप रह गई। फिर कहने लगी, नहीं डॉक्टर साहिबा, वो तो कोई और लोग थे। उनका तो बेटा था जो बुखार की वजह से तप रहा था तो माँ बाप घबराकर अस्पताल ले आए। मैं उलझ गई। मुझे साफ लग रहा था कि नर्स रहीमा गलत बयानी से काम ले रही है, मगर मैं उस वक्त बगैर किसी सबूत के कोई और बात नहीं कर सकती थी। इससे पहले कि मैं उससे कुछ और पूछती, मेरे मंगेतर की कॉल आ गई। वो मुझे मंगनी की शॉपिंग करवाना चाहता था। मेरा दिल तो नहीं चाहा, मगर फिर मैं उसके साथ चली गई। वहाँ इत्तेफाक से एक मेडिकल स्टोर पर मुझे वही औरत नजर आ गई। मैंने उसका बाजू दबोच कर एक जानिब किया और कहा, मुझे तो पहचानती ही होगी तुम, मैंने ही तुम्हारी डिलीवरी की थी। मुझे ये बताओ, तुमने अपने शौहर से झूठ क्यों बोला कि तुम लोगों के यहाँ बेटा पैदा हुआ है? वो घबरा गई और वहाँ से जाने लगी थी कि मैंने उसे धमकी दी कि अगर तुमने मुझे सच नहीं बताया तो मैं तुम्हारे शौहर को सच सच बता दूंगी। उसकी आंखों में आंसू आ गए। कहने लगी, डॉक्टर साहिबा
मुझसे कुछ ना पूछें, नर्स रहीमा से पूछें, उसी के कहने पर ये किया है। वो ये बताकर भाग गई और मैं एक बार फिर नर्स रहीमा के बारे में उलझन में गिरफ्तार हो गई। जाने वो क्या खेल खेल रही थी। अगले दिन मैंने नर्स रहीमा को सामने बिठाकर साफ साफ पूछ ही लिया कि ये सब क्या चक्कर है। मैंने कहा, देखो, बगैर झूठ बोले बताओ कि ये तुम क्या करने की कोशिश कर रही हो। पहले तो वो टाल मटोल से काम लेती रही, मगर जब देखा कि मैं किसी सूरत नहीं टलने वाली तो कहने लगी, डॉक्टर साहिबा, आप तो जानती हैं उस औरत के घर हिजड़ा बच्चा पैदा हुआ था। आप तो डर गईं और मुझे कहा कि मामले को संभालो। तो मैंने मामला यूं संभाला कि उसके शौहर को जाकर कहा कि मुबारक हो, बेटा हुआ है। रहीमा के मुंह से ये सब सुनकर मेरा हैरत के मारे मुंह खुल गया। मैंने शॉक्ड होकर कहा, ये तुमने क्या किया? कहने लगी, अब आप खुद ही सोच लें, इस बच्चे का मुस्तकबिल क्या होता। इसके माँ बाप तो इसे कचड़े में फेंक देते या यूं ही लावारिस छोड़ देते। मैंने इस बच्चे के हिस्से में कुछ साल ही सही बाप और माँ का प्यार लाने का फैसला किया। अभी तो उसकी शक्ल लड़कों से मिलती है, इसलिए मैंने उसकी बीवी को समझा दिया कि सबको बताना तुम्हारा लड़का ही है। जब तक वालिद को इसकी असलियत पता चलेगी तब तक वो इससे अपनी औलाद की तरह मोहब्बत करता होगा, इसलिए इस कड़वी हकीकत को कबूल कर लेगा। मैं ये सब ना करती तो एक नन्ही जान के साथ बहुत बुरा होता। नर्स रहीमा के मुंह से ये सब सुनकर मैं आप दीदा हो गई। मुझे बहुत शर्मिंदगी हुई कि मैंने उसके बारे में कितना गलत सोच रखा था और उसकी नीयत कितनी साफ थी। थोड़े ही दिन गुजरे कि मैंने एक और औरत को देखा जिसकी डिलीवरी मैंने ही की थी। उसके यहाँ बच्ची पैदा हुई थी। वो आकर मुझे कहने लगी, डॉक्टर साहिबा, कुछ भी करके मेरी लड़की की जिन्स बदल दें और इसे लड़का बना दें। मैंने सुना है ऑपरेशन से ऐसा मुमकिन है। मैंने उसको डांट कर भगा दिया कि बीबी क्यों कुदरत के कामों में मुदाखलत करती हो, जाओ इस अस्पताल से, ऐसा कुछ नहीं होता। मगर वो बार बार कह रही थी कि मेरी सहेली की बेटी का ऑपरेशन इसी अस्पताल में हुआ था। वो लड़की थी और लड़का बन गई। मैंने उसे समझाने की कोशिश की, देखो ऐसा कुछ नहीं होता। मेडिकल साइंस की रूह से कुछ बच्चे ऐसे पैदा होते हैं जिनकी जिन्स पैदाइश के वक्त कंफर्म नहीं होती। बाद में कुछ बड़े हो जाएं तो उनका ऑपरेशन करके जिन्स बदल दी जाती है। मगर तुम्हारी तो लड़की है, ये लड़का नहीं बन सकती। उसी वक्त नर्स रहीमा अंदर दाखिल हुई। कहने लगी, डॉक्टर साहिबा, मैं इसे समझाती हूँ। वो उसे अपने साथ लेकर बाहर चली गई तो उसी वक्त मुझे भी काम से जाना पड़ा। बाहर निकल कर देखा कि एक सुनसान गोशे में वो औरत नर्स रहीमा को पैसे दे रही थी। मैं फिर से शक में मुब्तला हो गई कि ये पैसे क्यों ले रही है। अब मुझे उसकी हरकतों पर शक होने लगा था। औरतें आती थीं और डॉक्टर के पास जाने की बजाय सभी की जबानों पर नर्स रहीमा का नाम होता कि उससे मिलना है। आखिर औरतों को उससे क्या काम होता है और वो क्यों उसको पैसे देती हैं? ये क्या चक्कर था? मैंने फैसला किया मुझे उसके बारे में जानना चाहिए था, उसके माजी के बारे में। शायद इसी से कुछ काम की बात मालूम हो सके। इस फैसले को अमली जामा पहनाने के लिए मैंने छुट्टी वाले सारे स्टाफ की दावत की। हम सभी डॉक्टर्स और नर्सें खाना खाने के बाद लॉन में चाय पीने लगी तो मैंने अपने प्लान पर काम शुरू करते हुए कहा, आज हम सब अपने अपने माजी के बारे में बताएंगे, अपने बचपन से लेकर अब तक की दास्तान। मेरा ये आइडिया सभी को पसंद आया और सभी अपने अपने बारे में बारी बारी बताने लगी। मैंने नर्स रहीमा की बारी आने पर उन्हें कहा, चलिए अब शुरू से अपनी कहानी सुनाना शुरू करें। वो एक पल को खामोश हुई, फिर बताना शुरू किया। मेरा नाम रहीमा है। मेरे वालिद एक इमाम थे, बड़े 2 भाई थे और मैं अकेली बहन थी। हमारे घर का माहौल बहुत सख्त था, पर्दे की सख्त पाबंदी थी। मेरी माँ आज तक घर से बाहर नहीं निकली थी। ऐसा नहीं था कि अब्बा की तरफ से कोई दबाव था या वो अम्मा पर सख्ती करते थे, बल्कि अम्मा का घराना भी काफी मजहबी था। इसी वजह से उनकी शादीशुदा जिंदगी में आज तक हमारे घर में कोई लड़ाई झगड़ा नहीं हुआ था। मेरे दोनों भाई मदरसे जाते थे और अम्मा अब्बा का ख्वाब था कि मुझे भी आलमा फाजला बनाए। मैं भी शुरू दिन से ही अम्मा और अब्बा के ख्वाब को पूरा करने के जुस्तजू में लगी रहती थी। लेकिन मेरा शौक था कि दीनी पढ़ाई के साथ साथ मैं दुनियावी पढ़ाई भी जारी रखूं। हमारे खानदान में सिर्फ अब्बा और अम्मा ही थोड़े सख्तगीर थे और थोड़े मजहबी भी, वरना बाकी सारा खानदान बहुत मॉडर्न था। मेरे ताया और चचा की बेगमात बहुत मॉडर्न थी। इस वजह से उनके घरों के माहौल बदलने लगे थे। मुझे बड़ा शौक था कि मैं भी अपने कजन्स की तरह आला तालीमी इदारों में पढ़ूं, मगर एक इमाम की तनख्वाह इतनी नहीं थी कि वो अपने बच्चों की परवरिश बड़े आला तरीके से कर पाए। अक्सर तो हमारे घर में 3 वक्त का खाना नहीं होता था।
میرے بھائی بھی اسی وجہ سے پڑھائی چھوڑ کر مدرسے چلے گئے تھے، کیونکہ ابا کے پاس اتنے پیسے نہیں تھے کہ وہ اسکول کی فیس ادا کر سکیں۔ یوں ہی زندگی کے دن گزر رہے تھے۔ میں نے میٹرک گورنمنٹ اسکول سے کر لیا۔ اماں کا ارادہ تھا کہ وہ مجھے مدرسے میں ڈال دیں، مگر عین اسی وقت تایا اور تائی میرا رشتہ اپنے بیٹے کے لیے لے آئے۔ حیرت کے مارے ہمارے پورے گھر کو جیسے سانپ سونگھ گیا۔ ہمارے اور ان کے ماحول میں زمین و آسمان کا فرق تھا۔ وہ نہایت امیر تھے اور ہم غریب، وہ ماڈرن تھے اور ہم لوگ مذہبی۔ ہمارا اور ان کا میل کسی طور جائز نہیں تھا اور نہ ہی ہو سکتا تھا، اسی لیے ابا نے منع کر دیا۔ وہ تو مجھے بعد میں پتا چلا کہ میرا تایازاد مجھے پسند کرتا تھا، اس لیے اس کی خواہش پر رشتہ لایا گیا تھا۔ اس وقت تو ابا نے انکار کر دیا، مگر تایا اور تائی بار بار آتے رہے۔ جانے ان کو مجھ میں کیا پسند آ گیا تھا کہ وہ ہمارے گھر کی دہلیز چھوڑنے کو تیار ہی نہیں تھے۔ میں ابھی 16 سال کی تھی۔ ابا نے ان کی ضد کے آگے مجبور ہو کر آخر میری شادی کر دی۔ میری ساس ایک بہت بڑے پرائیویٹ ہسپتال میں نرس تھیں اور بہت جلد ریٹائر ہونے والی تھی۔ ان کا ایک ہی بیٹا تھا جس کی شادی مجھ سے کر دی، اور شادی کے بعد مجھ پر یہ راز کھلا کہ میری ساس مجھے کس مقصد کے لیے بیاہ کر لائی تھی۔ یہاں تک سنا کر وہ خاموش ہو گئیں تو میں نے چونک کر پوچھا، پھر کیا ہوا؟ آپ کی ساس کس مقصد سے آپ کو بیاہ کر لائی تھی؟ وہ ہنستے ہوئے کہنے لگیں، نرس بنانے کے لیے۔ وہ چاہتی تھی کہ اس کی جگہ میں نرس بن کر ڈیوٹی سنبھالوں، بس اسی لیے۔ اس نے اپنی کہانی ہنستے ہوئے ختم کی، مگر مجھے اندر سے محسوس ہو رہا تھا کہ یہ ادھوری کہانی ہے۔ اصل کہانی نرس رحیمہ چھپا رہی ہے، اور وہی راز مجھے جاننا تھا۔ اگلے دن کی بات تھی کہ مجھے ہیڈ ڈاکٹر نے ایمرجنسی میں بلایا۔ میں گئی تو ایک انسپیکٹر بھی وہاں بیٹھا ہوا تھا۔ ہیڈ ڈاکٹر نے مجھے کہا، یہ انسپیکٹر بلال ہیں، انہیں خفیہ اطلاع ملی ہے کہ ہمارے ہسپتال میں کچھ غلط آپریشن ہو رہے ہیں۔ کیسے غلط آپریشن؟ میں چونک گئی۔ انسپیکٹر بلال نے سنجیدگی سے مجھے دیکھ کر کہا، جنس بدلنے کے آپریشن۔ مجھے اطلاعات موصول ہوئی ہیں کہ بہت سی لڑکیوں اور عورتوں کا آپریشن کر کے ان کی جنس بدل کر ان کو لڑکا بنایا جا رہا ہے۔ میرے سر پر تو جیسے آسمان پھٹ گیا۔ میں نے بمشکل کہا، آپ کو غلط فہمی ہو رہی ہے۔ وہ کہنے لگا، کوئی غلط فہمی نہیں، یہ کام آپ کی اسٹاف نرس کر رہی ہے جس کا نام رحیمہ ہے۔ سننے میں آیا ہے کہ وہی لڑکیوں کی جنس بدل کر انہیں لڑکا بنا دیتی ہے۔ مجھے یاد آیا کہ کیسے وہ آدمی کہہ رہا تھا کہ اس کے ہاں بیٹا پیدا ہوا ہے۔ شاید رحیمہ نے ہی اسے کہا ہوگا، اور وہ سب لوگ جن کی لڑکیاں پیدا ہوئی تھی، کیا ان کو بھی وہ یہی کہتی ہوگی؟ مگر ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ میں الجھ کر رہ گئی۔ جنس کیسے بدلی جا سکتی ہے؟ کچھ کیسز میں ایسا ممکن ہوتا ہے، مگر ہر کیس میں نہیں۔ انسپیکٹر بلال نے مجھے کہا تھا کہ وہ چاہتا ہے کہ میں رحیمہ پر نظر رکھ کر معلوم کروں اور ثبوت اکٹھے کر کے دوں۔ میں نے حامی بھر لی۔ میں بھی یہ راز جاننا چاہتی تھی کہ آخر وہ کیسے یہ سب کر رہی ہے۔ ہسپتال میں یہ سب کرنا بہت مشکل تھا، اور ماننے میں بھی نہیں آتا تھا کہ وہ ایسا کچھ یہاں کر رہی ہوگی۔ بہرحال مجھے اس پر نظر رکھنی تھی، اور اسے محسوس بھی نہیں ہونے دیا تھا کہ اس پر شک ہو گیا ہے۔ اگلے دن میں نے ایک عورت کی ڈیلیوری کی، اس کی بیٹی پیدا ہوئی تھی۔ نرس رحیمہ بھی میرے ساتھ تھی۔ اس کی نارمل ڈیلیوری تھی، اس لیے وہ ہوش میں تھی۔ میں نے جب اسے بیٹی پیدا ہونے کا بتایا تو وہ رونے لگی کہ یہ میری تیسری بیٹی ہے، اگر شوہر کو پتا چلا وہ مجھے طلاق دے دے گا۔ میں اسے تسلی دے کر بظاہر باہر آ گئی، مگر پردے کے پیچھے ہی میں موجود تھی تاکہ نرس رحیمہ کی باتیں سن سکوں۔ وہ رو رہی تھی۔ نرس رحیمہ اس سے کہنے لگی، اگر تم اپنا گھر بچانا چاہتی ہو تو میں تمہاری مدد کر سکتی ہوں۔ وہ عورت رونا بھول کر کہنے لگی، سسٹر اب کیا ہوگا؟ میری بیٹی پیدا ہوئی ہے، بیٹا تو نہیں۔ نرس رحیمہ کہنے لگی، میں پھر بھی تمہاری مدد کروں گی، تم سمجھو تمہارا بیٹا ہی پیدا ہوا ہے۔ اس عورت کے ساتھ ساتھ میں بھی ساکت رہ گئی۔ وہ پوچھنے لگی، مگر میں یہ کیسے سمجھ لوں؟ نرس رحیمہ کہنے لگی، میں اس کی جنس آپریشن کے ذریعے بدل دوں گی، تمہاری لڑکی لڑکا بن جائے گی، مگر اس کے لیے تمہیں 1 لاکھ کا بندوبست کرنا ہوگا۔ وہ عورت خوشی سے کہنے لگی، ٹھیک ہے ٹھیک ہے، 1 لاکھ لے لو، مگر کچھ بھی کر کے میری لڑکی کو لڑکا بنا دو، ورنہ مجھے طلاق ہو جائے گی۔ میں نے اپنے کانوں سے سن لیا تھا کہ اس گھناؤنے کام میں نرس رحیمہ ہی شامل تھی۔ جب ان کی بات ختم ہو گئی تو مجھے یاد آیا کہ کاش میں یہ باتیں ریکارڈ کر لیتی۔ میں نے جوش میں انسپیکٹر بلال کو فون کر کے بتایا تو اس نے کہا وہ ابھی اسپتال آتا ہے۔ تھوڑی دیر بعد وہ سول کپڑوں میں آ گیا۔ ساری باتیں سن کر پوچھنے لگا، لیکن آپ کو یہ معلوم کرنا چاہیے تھا کہ وہ آپریشن کے لیے کس تاریخ کا انتخاب کرے گی
تاکہ عین وقت پر ہم چھاپا مار کر اسے رنگے ہاتھوں پکڑ لیں۔ میں نے کہا فکر نہیں کریں، یہ بھی جلد معلوم ہو جائے گا، بس ہمیں اس کا پیچھا کرنا ہوگا اور نظر رکھنی ہوگی۔ ہم دونوں انتظار کرنے لگے کہ کب ڈیوٹی ختم ہو اور وہ باہر آئے۔ ہم میری گاڑی میں پہلے سے ہی انتظار کر رہے تھے۔ جیسے ہی وہ باہر آ کر اپنی گاڑی میں بیٹھی اور گاڑی اسٹارٹ کی، ہم نے بھی اس کا پیچھا شروع کر دیا۔ میں تو یہ سوچ کر حیران ہو رہی تھی کہ بڑی بات ہے، اس کے پاس تو مجھ سے بھی اچھی گاڑی ہے۔ اس کی جتنی کہانی میں نے سنی تھی اس سے تو اندازہ نہیں ہوا تھا کہ وہ ابھی تک شادی شدہ ہے یا اس نے اپنے شوہر سے طلاق لے لی ہوگی۔ جس گھر کے آگے اس کی گاڑی رکی، اسے دیکھ کر ہم دونوں ہی چونک گئے۔ نہایت ہی شاندار گھر تھا۔ اس کے پاس ایسا گھر، میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ انسپیکٹر بلال نے کہا، ڈاکٹر یہ ساری حرام کی کمائی ہے، حق حلال کی کمائی سے ایسے گھر نہیں بنتے۔ میں نے قائل ہو کر کہا، ایسا ہی ہے، مگر آپریشن کیسے کر سکتی ہے؟ ایک ڈاکٹر ہی کر سکتا ہے۔ وہ کہنے لگا، یہی تو حیرانی والی بات ہے، وہ ایک نرس ہے، آپریشن کے ذریعے جنس کیسے بدل سکتی ہے؟ وہ گہری سانس بھر کر کہنے لگا، اب یہ تو وہی بتا سکتی ہے جب اسے رنگے ہاتھوں پکڑیں گے۔ ہم اس کے گھر کے بالکل سامنے ہی انتظار کرنے لگے کہ شاید وہ گھر سے باہر نکلے۔ آخر ہمارا انتظار رنگ لایا۔ شام کے وقت وہ گھر سے باہر نکلی۔ اس کا حلیہ بدلا ہوا تھا۔ اس نے کالے رنگ کا عبایا پہنا ہوا تھا اور ماسک سے منہ ڈھکا ہوا تھا۔ ہم اس کا پیچھا کرنے لگے اور یہ دیکھ کر حیرت کی انتہا نہ رہی کہ اس کا رخ دوبارہ ہسپتال کی طرف تھا۔ شاید وہ اس عورت کی لڑکی کی جنس بدلنے جا رہی تھی۔ ہسپتال جا کر اس نے اس عورت کی بیٹی نرسری سے اٹھائی اور اس عورت اور اس کی بچی کو لے کر چھت پر چلی گئی۔ چھت پر کبھی کوئی گیا ہی نہیں تھا کیونکہ وہاں کاٹ کباڑ کے علاوہ کچھ نہیں تھا۔ ہم اس کے پیچھے پیچھے اوپر آئے تو ایک کمرہ جو کافی عرصے سے بند تھا اب کھلا ہوا تھا۔ نرس رحیمہ اس کمرے کے اندر آ گئی تھی۔ میں اور انسپیکٹر بلال اندر بڑھے تو اندر کا منظر دیکھ کر میری اوپر کی سانسیں اوپر اور نیچے کی سانسیں نیچے رہ گئیں۔ وہ کمرہ جس کے بارے میں خیال کیا جا رہا تھا کہ وہاں سوائے کاٹ کباڑ کے علاوہ کچھ نہیں، اب ایک شاندار لیب کا روپ دھارے ہوئے تھا، جہاں ہسپتال کا بھی بہت ساز و سامان رکھا گیا تھا۔ وہ بچی کو اسٹریچر پر لٹا رہی تھی۔ جب میں نے پیچھے سے آواز دی، نرس رحیمہ، وہ میری آواز سن کر ایک دم چونک کر پیچھے مڑی۔ مجھے دیکھ کر اس کی رنگت فق ہو گئی۔ اسے امید نہیں تھی وہ یوں پکڑی جائے گی۔ میں نے دیکھا تو اس نے شیرخوار بچے کو براہنہ لٹایا ہوا تھا اور اس کے ہاتھ میں سرجیکل اوزار تھے۔ وہ عمر میں مجھ سے بہت بڑی تھی، لیکن اس پل میں اپنے غصے پر کنٹرول نہ کر پائی اور اس کے چہرے پر ایک تھپڑ رسید کیا۔ وہ رنگے ہاتھوں پکڑی گئی تھی، کسی شک کی کوئی گنجائش ہی نہیں تھی۔ میں نے اسے انسپیکٹر بلال کے حوالے کر دیا کہ اسے لے جائیں۔ وہ معافی مانگنے لگی، مگر اب اس سب کا کچھ فائدہ نہیں تھا۔ تھوڑی ہی دیر میں لیڈی پولیس آ گئی۔ میں نے بچی اس کی ماں کو دیتے ہوئے کہا کہ اگر آج کے بعد تم نے اپنی بچی کے ساتھ کچھ غلط کروانے کی کوشش کی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ اب جاؤ ورنہ تمہیں بھی جیل ہو جائے گی۔ میں نے کہا، رحیمہ تم نے یہ سب کیوں کیا؟ کہنے لگی، میری ساس ایک نرس تھی اور وہ اتنی دولت مند اس لیے تھی کیونکہ اس نے اپنے پیشے کا ناجائز فائدہ اٹھایا تھا۔ وہ مجھ سے ہرگز بھی اپنے بیٹے کی شادی نہیں کرانا چاہتی تھی، مگر بیٹے کی ضد کے آگے مجبور ہو گئی اور مجھے بیاہ لائی۔ اسے دیکھ دیکھ کر میرا بھی دل کیا کہ نرس بن جاؤں۔ میں نے اپنے شوہر سے کہا کہ مجھے بھی داخلہ دلواؤ، میں نے آگے پڑھنا ہے۔ جب سب کو پتہ چلا کہ میں بھی نرس بننا چاہتی ہوں، سب حیران رہ گئے۔ میرے والد کے ترلے اور واسطے بھی کسی کام نہ آئے۔ میں اپنی ساس کے ٹھاٹ باٹ اور شان و شوکت سے بہت متاثر ہو چکی تھی اور میں جانتی تھی کہ وہ کن کن راستوں سے دولت کماتی ہے۔ مجھے بھی دولت کی چکا چوند نے اندھا کر دیا تھا۔ پہلے پہل تو میں کواری لڑکیوں کا آپریشن کروانے اور خود ڈیلیوری کرنے کے ہی پیسے لیتی تھی، مگر میرے شوہر کو پتہ چلا تو اس نے مجھے بہت منع کیا۔ روز روز کے جھگڑوں سے تنگ آ کر میں نے اسے چھوڑ دیا اور کہیں اور رہنے لگی۔ ایک دن ایسا ہوا کہ مجھے اپنے اس کام کو آگے بڑھانا پڑا۔ ہمارے محلے میں ایک لڑکی تھی 15 سال کی۔ ایک دن اس کی ماں میرے پاس آئی اور کہا، میری بیٹی کو داڑھی مونچھ آنا شروع ہو گئی ہے۔ میں سمجھ گئی کہ کیا مسئلہ ہے۔ وہ اب تک اسے بیٹی سمجھ رہے تھے، مگر وہ بیٹا تھی۔ میں اسے اسپتال لے گئی جہاں ایک چھوٹا سا آپریشن ہوا اور وہ لڑکا بن گئی۔ ان پڑھ اور سادہ لو محلے والے سمجھنے لگے کہ میں جنس بدل دیتی ہوں۔ وہ میرے پاس پیسے لے کر آنے لگے۔ میں ان کی نئی پیدا ہونے والی لڑکیوں کو ویسے ہی لٹا کر ان کے سامنے اوزار پکڑ لیتی تاکہ ان کو لگے کہ میں سچ میں آپریشن کر رہی ہوں، مگر
وہ سب دکھاوا ہوتا تھا۔ میں کوئی آپریشن نہیں کرتی تھی اور کہتی تھی میں نے آپریشن کر دیا ہے، اب اسے جا کر لڑکوں والے کپڑے پہناؤ، 3-4 سال تک اس کے سارے حصے لڑکوں والے ہو جائیں گے۔ وہ میری بات پر یقین کر لیتے اور یوں میرا بہت نام ہو گیا۔ اس علاقے اور شہر میں ہر کوئی میرے پاس آنے لگا، مگر میں جانتی تھی کہ میرا کھیل یہاں زیادہ دیر تک نہیں چلے گا، کسی نہ کسی دن فراڈ کھل جائے گا۔ اس لیے میں نے اس ہسپتال کو چھوڑا اور سکھر میں یہاں آ گئی۔ یہاں بھی آہستہ آہستہ یہی کام شروع کر دیا۔ جن عورتوں کے شوہر نہیں چاہتے تھے کہ ان کے ہاں لڑکی پیدا ہو، وہ عورتیں خاص طور پر میرا شکار ہوتی۔ اکثر کے بیٹے پیدا ہوتے تو میں انہیں کہہ دیتی کہ بیٹی پیدا ہوئی ہے، مگر فکر نہ کرو، میں آپریشن کر کے اسے لڑکا بنا دوں گی، بس تم اتنے پیسے دے دو، اور وہ مجھے میری منہ مانگی ہوئی رقم دے دیتی۔ میں نے اس کی کہانی سن کر سر تھام لیا۔ کس قدر چال باز عورت تھی وہ! اپنے مقصد کی خاطر کوئی اس حد تک بھی گر سکتا ہے؟ میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ اسے پولیس گرفتار کر کے لے گئی۔ اس نے جو کیا تھا اس کی سزا تو اسے اب عدالت ہی دیتی۔ انسپیکٹر بلال نے بتایا کہ جس شہر میں یہ اس طرح کے فراڈ کر کے آئی ہے، وہاں سے اس کے خلاف بہت شکایتیں ملی، اور یہاں بھی 1-2 لوگوں نے جب بتایا تو پولیس کو سیریس ہونا پڑا۔ اس نے میرا شکریہ